खबरों से आगे में आज शाम पाकिस्तान में तवानाई के बहरान के बारे में आप क्या सोचते हैं? मैदान जंग से माजूर लौटने वाले फौजियों के लिए रिहाइश की जदीद सहूलतें और समंदर की तह में हमारी जमीन के सबसे गहरे मकाम तक पहुंचने का तजर्बा। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको हमारा सलाम। यह है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। आज के शो में हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं इसकी एक झलक तो आपने देखी। उसके अलावा आज के प्रोग्राम में आपको दिखाएंगे वो अमरीकी जिसे डॉक्टर्स ने दिया है एक नया चेहरा और हॉलीवुड की नई फिल्म जिसने मचा दी है बॉक्स ऑफिस पर धूम। लेकिन उस सबसे पहले बात करेंगे उस मसले की जिसका सामना पाकिस्तान के अक्सर इलाकों को है और वो है तवानाई का बहरान। कई घंटों की लोड शेडिंग से सनती और कारोबारी तबका परेशान है, घरों में लोग सुकून से रह नहीं पा रहे और सभी को इंतज़ार है इस मसले के मुस्तकिल हल का। लेकिन पाकिस्तान में बहुत से लोगों के मुताबिक बिजली के इस शदीद बहरान का हल मुल्क के अंदर ही मौजूद है। आइए देखते हैं कि आप में से कुछ लोग इस बारे में क्या कह रहे हैं। बिजली की वजह से हमारे रोज़मर्रा के सारे काम मुतासर होते हैं। घर में बिजली नहीं होती है, बच्चे परेशान, घर में कोई भी ना इस्त्री का काम हो सकता है। आप ये देख लें कि हम यानी 200 साल पीछे चले गए हैं जब लाइट ही नहीं थी। छोटा तबका से लेके बड़े तबके तक इस हद तक इस चीज़ से मुतासिर है कि बस लोग मतलब अब ये कि फाकों पे मजबूर हैं और कारोबार तो बिल्कुल मतलब जो है वो ख़त्म हो चुका है। एक वो डैम के जो मसले मसाइल इन लोगों ने आपस में सियासी मसला बनाया, उससे अगर उसे ठीक कर दे तो हमारे पास बहुत बिजली है। क्या अमेरिका इस सिलसिले में पाकिस्तान की कोई मदद कर सकता है? इस बारे में अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने इस हफ्ते कहा कि अमेरिका पाकिस्तान की तरफ से एटमी टेक्नोलॉजी और तवानाई के शोबे में मदद के लिए बाकायदा दरख्वास्त मौसूल होने का इंतज़ार करेगा। उसके बाद ही इस सिलसिले में कोई फैसला किया जाएगा। वैसे तो बिजली का बहरान दुनिया के और कई तरक्की पज़ीर मुल्कों में भी नज़र आता है। भारत में एक अंदाजे के मुताबिक 30 करोड़ से ज़ायद अफराद बिजली की सहूलत से महरूम हैं और इनमें से ज़्यादातर लोग देही इलाकों में रहते हैं। हम इस वक्त आपको ले जा रहे हैं फ़लस्तीनी इलाके गज़ा, क्योंकि वहाँ भी तेल की फरहमी में आने वाली रुकावटों के बायस कारोबार ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। और इसके बाद पाकिस्तान के एनर्जी क्राइसिस के बारे में भी हम मज़ीद बात करेंगे। ये है गज़ा की एक शाम। यहाँ सड़कों पर लोग तो हैं मगर उन्हें सामना है बिजली और तेल की कमी का। 24 घंटों में बिजली आती है सिर्फ 6 घंटे। जिन पेट्रोल पंप्स पर तेल फरोख्त हो रहा है वहाँ गाड़ियों और लोगों की लंबी कतारें जैसे मामूल की बात हो। रही सही कसर घरेलू गैस और तेल की कीमतों में 3 गुना इजाफे ने पूरी कर दी। ईमान गबैन पेशे के एतबार से दर्जी हैं और वो अपने कारोबार में मंदी की वजह इसी मसले को ठहराते हैं। आज अगर गजा में किसी चीज पर काम हो रहा है तो वो है तामीराती शोबा। बाकी सनती शोबे से मुंसलिक 90% लोगों का काम रुका हुआ है। अबू मोहम्मद जनरेटर की खरीदो फरोख्त और मरम्मत का काम करते हैं। उनका कहना है कि इसके अलावा कोई कारोबार मुमकिन ही नहीं। हम मुर्गी फरोख्त करने का कारोबार नहीं कर सकते। हम बिजली की अदम फराहमी की वजह से कोई गैराज नहीं खोल सकते। एक दिन ये बिजली काट देते हैं तो दूसरे दिन पानी। माहिरीन के मुताबिक गजा में तेल की कमी का मसला मिस्र के सियासी हालात के बायस पैदा हुआ है। गजा को तेल मिस्र फराहम करता है और गजा की बागडोर संभालने वाली तंजीम हमास चाहती है कि तेल बराह रास्त मिस्र से आए, न कि बजरिया इसराइल। लेकिन मिस्र ने ऐसा करने से इनकार कर दिया है। दूसरी जानिब इसराइल हमास को एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पर देखता है और हमास के तर्जुमान इस्माइल रिजवान गजा के मसाइल का जिम्मेदार इसराइल को ठहराते हैं। मसले की वजह हम नहीं बल्कि हम तो मसले के हल के लिए फलस्तीनी अवाम पर दबाव कम करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। असल वजह सिर्फ इसराइली कब्जा है जो कि गैर इंसानी और गैर इखलाकी है। तवानाई के इस बहरान का जिम्मेदार कोई भी हो, इसका सामना करने वालों के सब्र का पैमाना लबरेज होता जा रहा है। गुज़िश्ता हफ्ते इसराइल और हमास ने 9 ऑयल टैंकर्स को इसराइल से गुजरने की इजाज़त तो दे दी, लेकिन 4,50,000 लीटर तेल की ये फरहमी पावर प्लांट को सिर्फ एक दिन के लिए ही जिंदा रख सकती है, जबकि बाकी तेल की तरसील और फरहमी के लिए मुज़ाकरात का अमल जारी है। ये थी गजा की सूरत हाल। पाकिस्तान में दुनिया के बहुत से ममालिक की तरह बिजली पैदा करने का एक बड़ा जरिया है पानी, लेकिन दुनिया भर में साइंसदान, माहिरीन मौसमियात और तवानाई के शोबे से वाबस्ता लोग बिजली पैदा करने के अमल के लिए दरकार पानी की मिकदार से भी परेशान हैं, क्योंकि खुश्क साली और पानी की किल्लत भी अब बहुत से खित्तों में ज़िंदगी का हिस्सा बन गई है। पाकिस्तान में भी आम लोगों का ख्याल है कि बिजली की कमी की एक बड़ी वजह पानी की कमी ही है। पाकिस्तान में भी काफ़ी कमी है जिसकी वजह से बिजली की आपके सामने है कि बिजली की जो कमी है
اس کو پانی کی وجہ سے ہی پورا کیا جا سکتا ہے. پانی سے ہی جو بجلی پیدا ہوتی ہے، اگر پانی نہیں ہوگا تو بجلی کس طرح ہمارے ملک میں آئے گی؟ جو اس وقت لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے یہ بھی پانی کی قلت ہے. ڈیم میں پانی نہیں ہے تو بجلی کی پروڈکشن نہیں ہو رہی ہے اور ہمیں بجلی کا شارٹیج اور ہمیں 8 گھنٹے جو ہے نا لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پانی کی کمی امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک کے انرجی سیکٹر کے لیے کتنا بڑا مسئلہ بنی ہوئی ہے، آئیے دیکھتے ہیں ندیم یعقوب کی رپورٹ میں. تقریباً تمام ہی ذرائع سے توانائی حاصل کرنے کے لیے پانی کی بڑی مقدار استعمال ہوتی ہے. امریکہ میں تقریباً 50% بجلی کوئلے سے تیار کی جاتی ہے. کوئلہ نکالنے، ایک سے دوسری جگہ لے جانے اور آلات کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے پانی درکار ہوتا ہے. جوہری پلانٹس میں بھی وافر مقدار میں پانی استعمال ہوتا ہے اور بائیو فیول کی تیاری کے لیے فصلیں اگانے کے لیے بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے. پاکستان میں زیادہ تر بجلی آبی ذرائع سے پیدا کی جاتی ہے اور ڈیموں میں پانی کی قلت اس پیداوار کو متاثر کرتی ہے. ورلڈ واچ انسٹیٹیوٹ کے الیگزینڈر آکس کہتے ہیں کہ اگر دیکھا جائے تو یہ کافی زیادہ پانی ہے. کوئلے سے 1 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے لیے 500 سے 1000 گیلن پانی استعمال ہوتا ہے. اگر ہم سن 2008 میں امریکہ کے تمام پلانٹس کو دیکھیں جہاں بھاپ استعمال ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ ان میں سالانہ 60 ارب سے 170 ارب گیلن پانی استعمال کیا گیا. پانی کے بغیر زیادہ تر ذرائع سے بجلی حاصل کرنا ناممکن ہوگا. یہاں تک کہ کوئلے اور شمسی توانائی کے لیے استعمال ہونے والے آلات کو ٹھنڈا رکھنے اور سولر پینلز کو صاف کرنے کے لیے بھی پانی درکار ہوتا ہے. کیلیفورنیا اور میساچیوسیٹس اور کچھ اور ریاستوں میں پانی کی قلت کی بنا پر کچھ پلانٹس میں کام بند کرنا پڑا ہے. امریکہ کی وسط مغربی ریاستوں میں جہاں آبی ذرائع کی کمی ہے بعض پلانٹس کو بند کر دیا گیا اور ایسی ہی صورتحال پورے امریکہ میں ہے. نیشنل اوشینک اینڈ ایٹماسفیرک ایڈمنسٹریشن امریکہ کی جنوبی ریاستوں میں موسمی اثرات کے بارے میں اعداد و شمار جمع کرتا ہے. ادارے کے پروگرام ڈائریکٹر ڈیوڈ براؤن کہتے ہیں کہ امریکہ میں اس صدی کی بدترین خشک سالی کی وجہ سے توانائی کے شعبے میں تبدیلیاں آ رہی ہیں. توانائی کی صنعت سے وابستہ کمپنیوں پر دباؤ ہے کہ وہ زیادہ بہتر طریقے سے پانی استعمال کریں، چاہے وہ کوئلے سے بجلی پیدا کرنے کا عمل ہو یا توانائی کے قدرتی ذرائع کا حصول. ان کمپنیوں کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ آبی ذرائع کی قلت ہے اور موسمی تبدیلی کی وجہ سے یہ قلت جاری رہے گی. ماہرین کا کہنا ہے کہ آئندہ کچھ دہائیوں میں امریکہ کے جنوب مغربی علاقوں میں آبی ذرائع پر دباؤ مزید بڑھے گا. پاکستان کی طرح امریکہ میں بھی سب سے زیادہ پانی جس شعبے میں استعمال ہوتا ہے وہ زراعت ہے. اس کے بعد زیادہ پانی توانائی پیدا کرنے کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ آبادی، توانائی کی صنعت اور زراعت کے شعبے کی جانب سے آبی ذرائع کے حصول کے لیے مقابلے میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے حکومتوں کو کچھ مشکل فیصلے کرنے ہوں گے. زلیمہ پلاسیو کے ساتھ ندیم یعقوب، اردو VOA. آپ نے دیکھا کہ پانی اور تیل جیسے قدرتی وسائل کی کمی کا سامنا صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ غزہ سے لے کر امریکہ تک کو ہے. ان مسائل کے بہت سے سیاسی، علاقائی اور ماحولیاتی پہلو ہیں اور اسی لیے ان کا کوئی ایک آسان حل نہیں. اور اگر صورتحال بہتر بنانے کے لیے اقدامات اٹھائے بھی جاتے ہیں تو ان کے نتائج راتوں رات نظر نہیں آ سکتے. لیکن جہاں لوگ اپنے اپنے ملک کی حکومتوں اور اداروں سے بہتر سہولتوں کی توقع رکھتے ہیں، وہیں ہم سب کی یہ ذمہ داری ضرور ہے کہ ہم قدرتی وسائل کو احتیاط سے استعمال کریں. اس کے لیے ہم اور آپ لیک کرتے ہوئے نلکے اور زیادہ بجلی استعمال کرنے والے لائٹ بلبز بدل کر بھی ان مسائل کے حل میں کچھ مدد تو کر ہی سکتے ہیں. اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، جس کے بعد آپ کو لے جائیں گے کچھ ایسے گھروں میں جو جسمانی معذوری کا شکار افراد کے لیے خاص طور پر ڈیزائن کیے گئے ہیں. یہ ہمارے اور آپ کے عام گھروں سے کتنے مختلف لگتے ہیں، دیکھیے کچھ ہی لمحوں میں.